रीमा साहबा, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आपसे किया गया है। शर्मिला फारूकी साहिबा ने मौलाना फजल रहमान ने जो बयान दिया था कम उम्री की शादियों के बिल के खिलाफ रियासत से बगावत करने का, उसके ऊपर सख्त एक्शन लेने का मुतालबा किया है। और वो कहती हैं कि आप रियासत को ललकारते हैं कि जो करना है कर लो, कम उम्री की शादी को अगर रुकने कौमी असम्बली चैलेंज करता है तो उसकी सज़ा क्या होगी, क्या कोई जवाब देने वाला है? ये शरईया इस्लामी मामला नहीं है। क्या शर्मिला साहिबा का बयान दुरुस्त है? अलीना, मैं 100% इंडोर्स करती हूँ उनके हर लफ्ज को। मैंने उनकी पूरी स्पीच सुनी। आई विश उनको मौका दिया जाता, वो और तफसील से बात करती, क्योंकि बहुत हिम्मत चाहिए। थोड़ा सा पिछले हफ्ते हमने भी इस शो पे या उससे पहले बात की थी। ये जो है ना, एक सोच कि अगर कोई इस तरह की बात करता है, आप कानून को सपोर्ट करते हैं, आप कहते हैं कि कम उम्र की बच्चियों की शादी या बच्चों की शादी नहीं होनी चाहिए, अटैक करते हैं मजहब को इस्तेमाल करके, ऐसी गंदी जबान इस्तेमाल करते हैं ये कुछ लोग जो स्पेसिफिक ये सोच रखते हैं और उनको लगता है क्योंकि वो मजहब का लिबादा लेके बात कर सकते हैं तो हर चीज जायज है। बहुत हिम्मत चाहिए जो शर्मिला फारूकी साहिबा ने बात की। और मेरा ख्याल है और भी लोगों को जो ईवान में हैं उन्हें सपोर्ट करना चाहिए इस बात को, क्योंकि अगर आप पार्लियामेंट हैं, आपका काम है कानून साजी करना, और आप ही के रुकन जो है वो कहते हैं आप बगावत करेंगे वो उसी कानून की, तो ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए। हाँ, ये बात है कि ये जुर्म है, इसके खिलाफ कोई मतलब क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन होनी चाहिए, ये मैं नहीं समझती। अगर इम्प्लीमेंट करते हैं वो जो अपनी थ्रेट है उस पर जरूर हमारे कानून में उसमें क्रिमिनल सजाएं मौजूद हैं। एक और चीज है लीना, ये सोच जो है ना कि इस कानून को अपोज करने की, उसमें इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, क्योंकि ऑलरेडी पंजाब में भी, पूरे पाकिस्तान में 16 साल कुछ प्रोविंसेस में, केपी और पंजाब में अभी भी उम्र है बच्चियों की शादी की। इन लोगों को का मौकफ है कि आप एज सेट कर ही नहीं सकते, तो वो तो एग्जिस्टिंग कवानीन के भी खिलाफ उनको होना चाहिए। फिर तो रियासत कोई एज भी सेट नहीं कर सकती अगर प्यूबर्टी के बाद जो है शादी जो है वो जायज ही है और उसके खिलाफ कोई कानून साजी या उसको रेगुलेट करने के लिए कोई कानून साजी नहीं हो सकती। तो ये सोच जो है ये परवर्जन ही दिखाती है। ये मर्द हैं, ये चाहते हैं कि ये छोटी छोटी बच्चियों के साथ शादी कर सके। ये जो माइंडसेट है, हर तरफ से मेरा तो ख्याल है इस पे आवाज उठनी चाहिए। इट शुड नॉट बी एक्सेप्टेबल कि अगर कोई मजहब का सहारा या इस्लाम का सहारा लेता है तो आप उनकी बात को चैलेंज ही नहीं कर सकते, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो आपकी जो एक सोशल आपकी सोसाइटी है वो हो, हेल्थ हो, हर तरह से रियासत को रेगुलेट करना चाहिए कि कब शादी हो सके। और मजहब जो एक अच्छी तरह से बिल्कुल ऑब्जेक्टिवली अगर इस्लाम को भी पढ़े तो कोई पाबंदी नहीं है इस पे। तो मेरा ख्याल है इस तरह की जो सोच रखते हैं उनको बिल्कुल आपको लेना चाहिए, उनको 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 डरना नहीं चाहिए उनसे, और उनको चैलेंज करना चाहिए, कन्फ्रंट करना चाहिए। तो एक्सीलेंट, आई लव्ड एवरी वर्ड जो शर्मिला फारूकी साहिबा ने किया, और आई विश आगे भी चल के उनको ईवान से बाकी मेंबर्स से भी सपोर्ट मिले। रीमा, आई अंडरस्टैंड कानूनी तौर पर तो क्योंकि कोई अभी तक अमल हुआ नहीं तो उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता, लेकिन हमने देखा है कि रियासत ने अभी कुछ ही अरसा पहले ये कहा भी है, बल्कि वाजे किया है कि मज़हब की बुनियाद पर किसी भी तरह से किसी को एक्सप्लॉइट नहीं करने देंगे। क्या आप समझती हैं ये उसी ज़ुमरे में आता है, और हुकूमत इसके ऊपर क्या कर सकती है आपके ख्याल में? थोड़ा ये भी वाजे कीजिएगा। अलीना, शुरू में तो मेरा ख्याल है आपको मुजम्मत करनी चाहिए और आपको कॉल आउट करना चाहिए, ये पहला स्टेप होना चाहिए। हमारे ना, हम खौफ में चले जाते हैं, हम डर जाते हैं कि जो लोग मजहब का इस्तेमाल करके कुछ भी कह देना, हम उन्हें कन्फ्रंट नहीं कर सकते, क्योंकि एक खौफ है कि सोसाइटी में कोई बैकलैश ना आ जाए। सो सबसे पहले तो ये खौफ खत्म करना है। बाकी मैं हमारे कवानीन को, खास तौर पे जो क्रिमिनल नौयत के हैं, उनको एक मखसूस अंदाज में पढ़ती हूँ। मुझे नहीं लगता कि जब तक आप इम्प्लीमेंट ना करें, जब तक कुछ ऐसा ना लगे कि आप जेन्युइनली ये करने जा रहे हैं, तब तक कोई क्रिमिनल नौयत की प्रोसिक्यूशन हो सकती है। बट एक मैसेज शुड बी क्लियर कि दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। तो ये एक शुरुआत पैगाम देने की जरूरत है साहिबा ने की, बिल्कुल। बाकी आई वुड एक्सपेक्ट कि एक तो, और अलीना, सबसे बेहतर होगा कि पंजाब में भी सबसे बेहतर रद्द अमल इस पे ये होगा कि आप पंजाब में भी और केपी में भी ये कानून पास करें। अभी भी 16 साल की बच्चियों की शादी की उम्र है, उसको बढ़ा के 18 साल करें। इससे बेहतर जवाब इस माइंडसेट का नहीं हो सकता। बल्कि ये बात उठाई है आपने, आई होप हमारे आवाज़ पंजाब हुकूमत तक, मरीम नवाज साहिबा तक पहुंचेगी और इसके ऊपर अमल दरामद होगा। फ़खर दुरानी साहब, आपसे पूछा जा रहा है कि आज हमने देखा 17 महीने बाद सरदार अख्तर मेंगल साहब का कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा मंजूर किया गया है। इस वक्त हम देख रहे हैं फ़ज़ा भी कुछ ऐसी है, बलूचिस्तान के ऊपर बड़ी बात भी हो रही है और तवज्जो का मरकज़ भी है, एंड राइटली सो। इस वक्त
یہ استعفیٰ منظور ہونا کیا آپ کے خیال میں درست فیصلہ ہے، یا آپ کے خیال میں افہام و تفہیم سے ان کو واپس لے کے آیا جا سکتا تھا اسمبلی کے اندر اور سیاست یا سیاسی ڈسکورس کا حصہ بنانا چاہیے تھا؟ بہت شکریہ علینا. جو بلوچستان کی صورتحال ہے، میرا خیال ہے کہ اختر مینگل صاحب جیسے جو لوگ ہیں جو کہ ابھی بھی وفاق اور جو فیڈرلزم کے اوپر یقین رکھتے ہیں، ان کو اس طرح سسٹم سے آؤٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. جو موجودہ حکومت ہے اس کو اگر 17 مہینے تک آپ نے انتظار کیا ہے اور ان کا استعفیٰ منظور نہیں کیا، اور محض اس وجہ سے کہ انہوں نے کوئی لاہور میں جا کے ایک بڑی سخت تقریر کر دی ہے، اس کی بنیاد کے اوپر اس کا استعفیٰ منظور کر لیا ہے، تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. اور میرا خیال ہے کہ ریاست کو تھوڑا سا اس حوالے سے ایک برداشت کا جو پالیسی ہے وہ اپنانی چاہیے. اور اگر کوئی ڈائسنٹنگ وائسز ہیں اور ود ان جو کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ رہ کے اپنے مطالبات کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ان کو سننا چاہیے، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور یہ ان کو سسٹم سے آؤٹ نہیں کرنا چاہیے. سسٹم سے آؤٹ ہونے کے بعد جو ہے اس کا ہم خمیازہ آلریڈی بلوچستان کے اندر بھگت رہے ہیں، جن لوگوں نے بندوق اٹھائی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو نون لیگ کی حکومت کی طرف سے اور اسپیکر کی طرف سے یہ جو قدم اٹھایا گیا ہے، یہ انتہائی سیاسی طور کے اوپر اور جمہوری طور کے اوپر یہ کسی طور کے اوپر بھی درست فیصلہ نہیں ہے. کین آئی پلے ڈیولز ایڈوکیٹ فار اے سیکنڈ؟ یہ کہا جاتا ہے کہ جس وقت ہم حالت جنگ میں ہیں جیسے کہ بلوچستان میں، اس وقت ایک واضح اپروچ، ایک واضح آواز جانی چاہیے، اس میں کلیئرٹی ہونی چاہیے. اس وقت اس طرح کی ڈائسینٹنگ آوازوں کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. کیا آپ سمجھتے ہیں اس کو خاطر میں رکھتے ہوئے حکومت کا موقف یا ان کی جو اقدام ہے وہ درست ہے، یا پھر اس کو کسی اور طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا؟ دیکھیں، اگر تو ڈائسنٹنگ وائس اس سینس میں ہے کہ وہ بھی انہی دہشت گردوں کو اور وہ بھی انہی بندوق اٹھانے والوں کے ساتھ اور ان کا بیانیے کو آگے جو ہے وہ ریپیٹ کر رہے ہیں یا ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو پھر تو ایک اور بات ہے. لیکن اگر وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان کے حقوق کے حوالے سے یا جو بلوچستان میں ایک شفاف الیکشن کے حوالے سے یا اس طرح کی ود ان کانسٹیٹیوشنل لمٹ اگر کوئی بات کر رہا ہے، تو وہ ڈائسنٹنگ وائسز میرا خیال ہے کہ ریاست کا اتنا دل بڑا ہونا چاہیے کہ وہ اس طرح کی آوازوں کو برداشت کیا جا سکتا ہے. آپ اگر بالکل درست ہے کہ جو بندوق اٹھانے والے ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت اور بے رحم آپریشن کریں، یہ وقت کی ضرورت بھی ہے. لیکن زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس طرح اگر خلاف کرتے جائیں گے، اور وہ بھی ان لوگوں کو جو فیڈرلزم کے اوپر ابھی بھی یقین رکھتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ ریاست کی طرف سے یہ ایک جلد بازی کی گئی ہے، یا کم از کم یہ ایک جمہوری طور کے اوپر کوئی یہ درست قدم نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فخر درانی صاحب. عمر چیمہ صاحب سے ہو رہے بنگلہ دیش سے متعلق سوال. میرے پاس سوال یہاں پر ہیں، پڑھ دیتی ہوں. چیمہ صاحب، پوچھا جا رہا ہے بنگلہ دیش میں انتخابات سے پہلے نوجوان نسل کی بھارت مخالف ناراضی بڑھ رہی ہے. دوسری جانب کرکٹ تنازع میں پاکستان کی جانب سے بنگلہ دیش کی حمایت نے ایک نیا صفاتی رنگ ڈال دیا ہے. بنگلہ دیش کے انتخابات جنوبی ایشیا کی طاقت کے توازن پر کتنا اثر ڈال سکتے ہیں؟ ان کی اہمیت کیا ہے؟ لینا، جب اخبارات کا زمانہ تھا، جب ابھی ٹیلی ویژن بھی نہیں آئے تھے، تو اس ٹائم ایک سینئر ایڈیٹر ہے، ان سے ایک بات منسوب ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب صبح سٹینڈز پر اخبار لٹکے ہوتے ہیں تو ادھر ایڈیٹر سے لے کے رپورٹر سارے لٹکے ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، لوگ فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں ان کے بارے میں. ابھی یہ جین زی اور یہ سارے معاملات جو ہیں یہ بھی ادھر لٹکے ہوئے ہیں کہ بنگلہ دیش میں کیا فیصلہ کیا آتا ہے. یہ جین زی جو ہے وہ بنگلہ دیش کو کدھر لے کر جاتی ہے؟ بظاہر کوئی جین زی کی پارٹی تو نہیں آئی، لیکن یہ ہے کہ ان کے نتیجے میں ایک تبدیلی ضرور آئی، جو ایک بھارت کی بڑی دہائیوں سے ایک انویسٹمنٹ تھی، وہ ہر چیز ان کی غارت ہوگی بنگلہ دیش میں. اور ابھی جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں جو باقی دو پارٹیاں ہیں انہی سے آئے گی کوئی، وہ جماعت اسلامی ہو یا بی این پی ہو. بی این پی کے جو چانسز ہیں وہ زیادہ ہیں، یعنی کہ اس کے چانسز ہیں. لیکن ہر دو صورتوں میں میں کہتا ہوں کہ ان دونوں میں سے فار ایگزامپل کہ جماعت اسلامی بھی جیتی ہے یا بی این پی ہے، تو ہر دو صورتوں میں یہ انڈیا کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے، انلیس کہ انہیں اس الیکشن میں کوئی ایسا کوئی اے این پی جو عوامی نیشنل پارٹی ہے، سوری کیا نام ہے ان کا، جو حسینہ واجد کی پارٹی ہے، ان کو کوئی ایسی ایکسکیوز نہ مل جائے کہ جس کی بنیاد پہ انہیں دوبارہ سے ایک سیاسی زندگی مل جائے. ادروائز اس الیکشن کا جو رزلٹ ہے موسٹ لائکلی اس کا جو بھی انجام ہوگا وہ ہر دو صورتوں میں بھارت کے لیے ایک کوئی اچھی خبر نہیں ہے، اور اس میں ایک پاکستان کے لیے زیادہ چانسز ہیں کہ ہم اپنے تعلقات کو مزید جوڑیں. اس میں چائنا کے لیے امید ہے کہ وہ اپنا یعنی کہ ادھر پینیٹیشن کو بڑھائے، اور اوورآل جو ایک ساؤتھ ایشیا، جنوبی ایشیا ہے، اس میں بھارت کی
اپنے ہمسایوں پر گرفت کمزور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایک نفرت پہلے پائی جاتی تھی لیکن اب نفرت کا باقاعدہ اظہار جو ہے وہ رجیم چینج کی شکل میں ہوا, اب وہ الیکشن کی شکل میں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے.